जिंदा इंसानों का दिल दुखाकर लोग मैयत से माफिया मांगते हैं। हुक्म तो नफ्स मारने का है, अफसोस लोगों ने जमीर मार रखे हैं। स्टेटस लगाने से माफिया नहीं मिलती, हुकूकुल इबाद का मामला बहुत सख्त है। गुस्से की हालत में कभी बुरे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। थोड़ी देर में आपका गुस्सा तो ठीक हो जाएगा, लेकिन किसी को आपके लफ्जों से लगे जख्म शायद तमाम उम्र ठीक ना हो। जिंदगी में दुख देने वालों से गुजारिश है कि मौत पर रोने का ड्रामा भी ना किया करें। एक इंसान के आने की खबर इस दुनिया में 9 महीने पहले ही हो जाती है, पर जाने की खबर 9 सेकंड पहले भी नहीं पड़ती। दुनिया का हर ताल्लुक एक गुलामी है। आप जितना ज्यादा तन्हा हैं, उतने ही आजाद हैं। न कर नसीब से इतने गिले हैं इंसान। जब अल्लाह राजी होता है तो हर चीज मिल जाती है। अच्छे लोगों की भी एक खूबी होती है, उन्हें याद नहीं रखना पड़ता, वो याद ही रहते हैं। अल्लाह बहुत जल्द इतना नवाजेगा कि तुम्हें लगेगा ही नहीं कि तुमने कुछ खोया था। या अल्लाह दिलों से वो फिक्रें उतार दे जिनका बोझ तेरे सिवा कोई नहीं जानता। बेहतरीन जिंदगी जीने के लिए इस हकीकत को तस्लीम करना पड़ता है कि सबको सब कुछ नहीं मिल सकता। आगोश जवानी में लाखों गुनाह कर बैठे इकबाल, हमें मालूम ही न था खुदा को मनाने की असल उम्र ही जवानी है। कब्र और कद्र में कोई फर्क नहीं होता, दोनों मरने के बाद ही मिलते हैं। अपने अल्फाज के बारे में बहुत मोहतात रहिए। एक बार जबान से अदा हो गए तो वो माफ तो किए जा सकते हैं, मगर भुलाए नहीं जा सकते। एक तरफ लंबी उम्मीदें, एक तरफ कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। सब्र एक ऐसी सवारी है जो अपने सवार को कभी गिरने नहीं देती, न किसी के कदमों में और न किसी की नजरों में। हम जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं, हमारा इस बात पर यकीन कामिल होता जाता है कि ईदें कपड़ों से नहीं अपनों से होती हैं। रोजगार की फिक्र मर्द की जवानी का बेहतरीन हिस्सा खा जाती है। या अल्लाह जिंदगी में ऐसा रमजान भी लिख दे जिसकी सहरी और इफ्तार मदीने में हो। बचपन में लगता था नमाज ना पढ़ने पर सजा मिलती है, अब पता चला नमाज की तौफीक ना मिलना ही सजा है। या अल्लाह ऐसी नमाजें पढ़ने की तौफीक अता कर जिस नमाज से तू राजी हो जाए। रिश्ता टूटने के बाद भी अगर राज अमानत रहे तो जान लो तुम्हारा वास्ता किसी असल नस्ली से पड़ा था। बेहतरीन बदला ये है कि कोई बदला ना लो, खुद को संभालो, आगे बढ़ो और उन जैसे मत बनो जिन्होंने तुम्हें तकलीफ दी थी। न समझ ही रहते तो अच्छा था, उलझनें बढ़ गईं जब से समझदार हुए। मैं जिंदगी को बहुत गौर से देख कर आई हूँ, सब कुछ है इसमें मगर एतबार नहीं। अगर पर्दा करना गरीब होने की निशानी है तो हमें अपनी गुर्बत पे फख्र है। इंसान और कुत्ते का जवाल तब शुरू होता है जब वो दूसरों के इशारों पे अपनों पर भौंकना शुरू हो जाता है। दरगुजर कर देना क्या अजब दवाए दिल है, देते ये आप दूसरों को हैं, मगर दर्द अपने दिल से ठीक हो जाता है। माँ नहीं होती जिनके पास, उनसे पूछो दुख किसे कहते हैं। इंसान को मोहब्बत से जीता जा सकता है, वरना नफरत और दुश्मनी नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होती रहती है। बहुत करीब से देखा है मैंने जिंदगी को, पैसा ना होने पर लोग पराया कर देते हैं। सामने वाले की तरफ से अगर बहुत देर कोई राब्ता ना हो तो दस्तक देकर पूछ लीजिए क्या वो जिंदा है। अगर वो जिंदा है तो यकीनन आप वहां मर चुके हैं। जब कोई अपने वालिद को दफन करके आता है तो वो ये जान ले कि दुनिया के उस आखिरी शख्स को दफना कर आया है जिसे अपनी सारी जिंदगी ये फिक्र थी कि आप उससे बेहतर नजर आएं। औरत की लंबी जबान का शिकवा तो हर मर्द करता है, लेकिन फिर भी कोई गूंगी लड़की से शादी को तैयार नहीं होता। वक्त तो वक्त पर बदलता है, लेकिन इंसान किसी भी वक्त बदल सकता है। लोग हमेशा धोखा गलत इंसानों से खाते हैं और बदला अच्छे इंसानों से लेते हैं। रिश्ते तोड़ने तो नहीं चाहिए, लेकिन जहां कद्र ना हो वहां निभाने भी नहीं चाहिए। इतना खुदा नहीं आजमाता जितना लोग आजमाते हैं। कोशिश करो कि जिंदगी का हर लम्हा हर किसी के साथ अच्छे से अच्छा गुजारो, क्योंकि जिंदगी नहीं रहती, लेकिन अच्छी यादें हमेशा जिंदा रहती हैं। जो मांगते हैं दुआएं उम्र दराज की, उन्हें समझाओ
جینا کوئی مذاق نہیں۔ اس دنیا میں کوئی بھی شخص اتنا برا نہیں کہ وہ شیطان ہو، اور کوئی بھی شخص اتنا اچھا نہیں کہ وہ فرشتہ ہو۔ تو درگزر کرنا سیکھیں، محبت کرنا سیکھیں اور معاف کرنا سیکھیں۔ زبان کی مار وہ ہوتی ہے جو معافی کے بعد بھی دل میں درد چھوڑ جائے۔ توجہ کی بھیک مانگنے سے بہتر ہے پیچھے ہٹ جاؤ۔ کسی کو اپنے لیے مخلص ہونے پر مجبور نہیں کیا جاتا۔ اگر کوئی شخص آپ کو نیچا دکھانا چاہتا ہے تو دراصل وہ تسلیم کر رہا ہوتا ہے کہ آپ اس سے اونچے ہیں۔ ہم بھی کیا لوگ ہیں، کعبے کا رخ کرتے ہیں مگر دل کی سمت درست نہیں کرتے۔ انسانیت بہت بڑا خزانہ ہے، اسے لباس میں نہیں انسان میں تلاش کرو۔ خالی پیٹ، خالی جیب اور جھوٹا پیار انسان کو زندگی میں وہ سبق سکھاتا ہے جو بڑے سے بڑا استاد نہیں سکھا پاتا۔ اللہ تعالیٰ کی محبت دیکھ کر رونا آ گیا۔ میرا اللہ فرماتا ہے، اے میرے بندے، جو تجھے اچھا لگتا ہے وہ مجھ سے مانگ، لیکن میں تجھے وہ چیز عطا کروں گا جو تمہارے لیے اچھی ہو۔ میرے بندے، میں تجھ سے 70 ماؤں جتنی محبت کرتا ہوں۔ میرے بندے، کیا کوئی ایسا بھی جو مجھ سے زیادہ محبت کرتا ہے؟ محبت کا تعلق عمر سے نہیں ہوتا۔ من پسند شخص ہر عمر میں اچھا لگتا ہے۔ انسان پتھر دل تب بنتا ہے جب اس کے احساسات اور محبت کو بار بار نیچا دکھا کر ٹھکرایا جاتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلوان وہ نہیں ہے جو کشتی لڑنے پر غالب ہو جائے، بلکہ اصل پہلوان وہ ہے جو غصے کی حالت میں اپنے آپ پر قابو پائے بے قابو نہ ہو جائے۔ قریب ان کے رہو جو تم سے دور نہ رہ سکیں۔ مخلص لوگ کسی کو نہیں کھوتے، لوگ ان کو کھو دیتے ہیں۔ کسی کو بے بس کرنا اور اس کی بے بسی کا تماشا دیکھنا ایک اعلیٰ درجے کا گھٹیا ترین کام ہے۔ حق بات کی پہلی نشانی یہ ہے کہ اس کی ہمیشہ مخالفت ہوتی ہے۔ جس کی کوئی مخالف نہیں وہ قطعاً حق نہیں۔ زندگی تھوڑی لمبی ہو جائے تو اولاد بھی اچھا خاصا سبق سکھا دیتی ہے۔ بدگمانی اور بد زبانی دو ایسے عیب ہیں جو انسان کے ہر کمال کو زوال میں بدل دیتے ہیں۔ بوڑھے ماں باپ بڑا ڈرتے ہیں ان بچوں سے، یہ نئی نسل ہے، پنکھے سے لٹک جاتی ہے۔ اپنی ٹانگوں کا استعمال آگے بڑھنے کے لیے کرو، دوسروں کے معاملے میں اڑانے کے لیے نہیں۔ مصیبت بار بار آتی ہے اور بار بار بتا کر جاتی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی اپنا نہیں۔ جو دروازے زمین والوں کی سازشوں سے بند ہوتے ہیں نا، ان سے بھی بڑے دروازے اللہ پاک کے فضل سے کھل جاتے ہیں۔ اسلام اتنا خوبصورت مذہب ہے کہ آپ کو مسکرانے پر بھی ثواب ملتا ہے۔ 3 چیزیں جو آپ کی زندگی کو فوراً بدل دیتی ہیں: استغفار، تہجد، جب جیب خالی ہو تب بھی خیرات دینا۔ آج کل چالاک لوگ خود رشتے ختم نہیں کرتے، بلکہ وہ ایسے حالات پیدا کرتے ہیں کہ تم انہیں خود ہی چھوڑ کر چلے جاؤ اور بعد میں وہ تمہیں غلط ثابت کر سکیں۔ آؤ سارے مل کر دعا کریں، یا اللہ، اس دنیا میں جتنے مسلمان پریشانیوں تکلیفوں میں مبتلا ہیں، ان کی پریشانیوں تکلیفوں کو دور فرما، بیماروں کو صحت عطا فرما،